बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मदार न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद को 10-10 साल कैद बामुशक्कत की सजा। खसूसी अदालत के जज अबुल हसन जुल्करनैन ने रियाला जेल में बानी PTI इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की समाअत की। इस सिलसिले में इमरान खान और शाह महमूद अदालत में मौजूद थे। समाअत के दौरान जज ने कहा है कि आपके वकला हाजिर नहीं हो रहे, आपको स्टेट डिफेंस काउंसिल फराहम की गई। इस पर वकला सफाई ने कहा कि हम जरा कर लेते हैं। जज ने वकला सफाई से कहा कि आपने मुझ पर अदम एतमाद किया है। दौरान समाअत 342 का सवालनामा शाह महमूद कुरैशी और बानी PTI को दिया गया, जिस पर दोनों मुल्ज़मान ने कहा कि हमारे वकला मौजूद नहीं, हम कैसे बयान रिकॉर्ड कराएंगे। अदालत ने इमरान खान का 342 का बयान रिकॉर्ड कराने और मुख्तसर समाअत के बाद केस का फैसला सुनाते हुए कहा कि साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद को 10-10 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई जाती है। जज ने केस का मुख्तसर ज़बानी फैसला सुनाया। सहाफ़ियों के खिलाफ FIA नोटिस इंतखाबात के बाद टेक अप होंगे। अटॉर्नी जनरल की अदालत को यकीन दहानी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने सहाफ़ियों की हरासगी से मुताल्लिक अज खुद नोटिस की समाअत की, जिस सिलसिले में अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान ने दलाइल दिए। दौरान समाअत चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क दिए कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून वाजिया है। जब तक जजेस कमेटी में मामला ना चला जाए, अदालत कोई हुक्म जारी नहीं कर सकती। मसला ये है कि कोई भी अपना काम करने को तैयार नहीं है। कल अदालत ने इसी वजह से कोई हुक्म जारी नहीं किया था। पहले अदालत में दरख्वास्त लेकर कार्रवाई की थी, अब कानून के मुताबिक सिस्टम बन चुका है। कमेटी के बगैर आगे नहीं बढ़ सकते। जस्टिस काजी फाइज ने अपने रिमार्क्स में कहा है कि हमें तनकीद से फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आइन और कानून के मुताबिक चलते हैं। सच इंसान को आजाद कर देता है। सच तो हर तरफ से ही बिल्कुल गायब हो चुका है। क्या सहाफी झूठ रिपोर्ट कर सकता है? इस दौरान अटॉर्नी जनरल ने अदालत से कहा कि जो यकीन दहानी कराई थी, इस पर कायम हूँ। नोटिस वापस करने का तरीकाकार है और जारी होने वाले नोटिस अभी मौजूद हैं। 8 फरवरी को सबका मुहासबा होगा। बैरिस्टर गोहर का साइफर केस फैसले पर रद्द-ए-अमल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गोहर ने कहा है कि जज साहब ने अपनी तरफ से सवालात किए, हम इनसे क्या तवक्कात रखें। आइन और कानून तरीकाकार से हटकर केसेस को चलाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि तमाम कारकुनान और PTI से लगाव रखने वाले तहम्मुल का मुजाहरा करें। हमें सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट पर एतमाद है। बैरिस्टर गोहर का कहना था कि फैसले पर कारकुनान मुश्तअल ना हो, कोई कानून हाथ में ना ले। हमारी तवज्जो इलेक्शन से हटाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन 8 फरवरी को सबका मुहासबा होगा। 24 घंटों के दौरान पंजाब में 14 बच्चे निमोनिया से इंतकाल कर गए। महकमा सेहत पंजाब के मुताबिक पंजाब में 24 घंटों में निमोनिया के 872 केसेस रिपोर्ट हुए और लाहौर में 24 घंटों में 202 बच्चे निमोनिया का शिकार हुए। महकमा सेहत का बताना है कि 24 घंटों के दौरान पंजाब में निमोनिया से मजीद 14 बच्चे इंतकाल कर गए, जिनमें से 2 का ताल्लुक लाहौर से था। महकमा सेहत के मुताबिक पंजाब में जनवरी में 16,203 बच्चे निमोनिया से मुतासर हो चुके हैं, जिनमें से 275 बच्चे निमोनिया से इंतकाल कर चुके हैं। महकमा सेहत ने मजीद बताया कि लाहौर में जनवरी में 2,903 बच्चे निमोनिया से मुतासर हुए हैं, जबकि लाहौर में जनवरी में 56 बच्चे निमोनिया से जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। खबर शामिल करते हैं चित्राल से, जहां चित्राल के लोग अपने पुराने अरकान असम्बली से निहायत मायूस हो। यही वजह है कि NA1 चित्राल के कौमी असम्बली की नशिस्त के लिए जमीयत उलमा इस्लाम के टिकट पर हज़ारा डिवीज़न से ताल्लुक रखने वाले साबिका वफाकी वजीर और सेनेटर मोहम्मद तलहा महमूद को नामजद किया है, जिनकी आमद से लोगों में उम्मीद पैदा हुई है कि इनकी कामयाबी से चित्राल का किस्मत बदलेगी। तफसील गुल हमाद फारूकी की इस रिपोर्ट में। 2024 के आम इंतखाबात का ऐलान हो चुका है। मुल्क की दीगर रेसों की तरह चित्राल में भी आम इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों ने जोर शोर से इंतखाबी मुहिम शुरू किया है। चित्राल के लोग अपने पुराने मुंतखब नुमाइंदों से निहायत मायूस हुए। यही वजह है कि बाज़ उम्मीदवारों से पार्टी टिकट भी वापस दिलवाए, क्योंकि उनकी कारकर्दगी पिछली असम्बली में मायूसकुन थी। चित्राल के लोगों से अरसा दराज से लो रिटर्नल बिजली और मजहब के नाम पर वोट लिया जाता है, मगर मुंतखब होने के बाद अक्सर मजहबी जमातों की नुमाइंदों की राह भी जुदा हो जाती है। यही वजह है कि इस बार चित्राल में न तो MMA बना और न मुकामी उम्मीदवार को टिकट दिलवाया गया, बल्कि जमीयत उलमा इस्लाम के अरकान ने इंसानियत की खिदमत में अच्छी शोहरत के हामिल साबिक वफाकी
وزیر سینیٹر محمد طلحہ محمود کو پارٹی کا ٹکٹ دلوایا اور سینیٹر طلحہ محمود کو N1 چترال سے قومی اسمبلی کی نشست کے لیے نامزد کیا۔ سینیٹر طلحہ محمود جو محمد طلحہ فاؤنڈیشن کے چیئرمین تھے، اس نے ماضی میں بھی مختلف قدرتی آفات یا مشکل کی گھڑی میں چترال کے عوام میں کئی بار امدادی سامان اور ریلیف تقسیم کیا ہے۔ انہوں نے اپنے انتخابی مہم کا آغاز ضلع پر چترال کی دور دراز علاقوں سے شروع کیا۔ تحصیل ترکو ملکوں کے مختلف دیہات کا دورہ کیا جہاں ان کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ تحصیل ترکو میں ورکو مل شاگرام وغیرہ میں عوامی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ منتخب ہو کر چترال کا نقشہ بدل ڈالیں گے، یہاں پر سیاحت کو فروغ دینے کے ساتھ ساتھ ترقیاتی منصوبوں کا جال بچھائیں گے۔ چترال کے عوام مقامی نمائندوں سے مایوس ہیں اور ان کی آمد پر انتہائی پر امید ہے۔ اصل میں ہم نے مقامی اپنے لیڈران اپنے بڑوں کو بار بار آزمایا، مایوسی ہوئی، کوئی کام نہیں کر سکا۔ آپ دیکھیں چترال کی سڑکوں کو، چترال میں کیا نہیں، کیسے غربت ہے۔ کوئی ایسے لیڈر ہم نے نہیں دیکھا کہ وہ قوم کے لیے، علاقے کے لیے کوئی کام کرے۔ یہ اپر ضلع بن کے اب 3-4 سال گزر گئے تو ہماری بڑی امیدیں تھی کہ یہ ضلع بن گیا، اب یہ اپر چترال جو انتہائی پسماندہ ہے یہ انشاءاللہ ترقی کے راہ میں گامزن ہوں گے، لیکن 4 سال گزرنے کے باوجود ہم مایوس ہیں کہ یہاں پہ کوئی ایسی مضبوط کام نہیں ہو سکا۔ تو اب ہم بہت ہی پر امید ہے، اللہ کی ذات پر ہمارا یقین ہے کہ یہ سینیٹر طلحہ محمود صاحب N1 چترال میں الیکشن لڑنے کا جو فیصلہ کیا ہے، طلحہ محمود صاحب پوری دنیا میں، پاکستان میں اور اپر چترال میں بھی انہوں نے پہلے سے بہت سارے رفائی کام کیے ہیں، تو ابھی ہمارا یقین ہے کہ سینیٹر طلحہ محمود صاحب یہ ہمارے چترال کی آواز پارلیمنٹ تک پہنچانے میں اپنا کردار ادا کرے گا۔ تو طلحہ محمود صاحب سے ہماری بڑی امیدیں وابستہ ہے۔ سینیٹر طلحہ محمود نے عوامی جلسوں میں اعلان کیا کہ منتخب ہو کر چترال کے ہر علاقے میں خواتین کے لیے 200 دستکاری مراکز اور مردوں کے لیے ٹیکنیکل کالج کھولیں گے تاکہ ان کو باعزت روزگار مل سکے۔ سینیٹر طلحہ محمود کے بے داغ ماضی کی وجہ سے عوام میں امید پیدا ہوئی کہ وہ قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہونے کے بعد چترال کے حقوق کے لیے بھرپور آواز اٹھائیں گے۔ خوبصورت سیاحتی علاقہ چترال، مگر سڑکیں اتنی خراب کہ یہاں پہ لوگ آنے سے گریز کرتے ہیں۔ 75 سال گزرنے کے باوجود بھی چترال کی سڑکیں اس قابل نہیں ہیں کہ اس پہ ٹورسٹ آئیں اور لوگ آسانی سے سفر کر سکیں۔ یہاں کے لوگ اپنے منتخب صوبائی اور اس قومی اسمبلی کے نمائندوں سے انتہائی مایوس ہوئے۔ یہی وجہ ہے کہ ہزار ڈویژن سے تعلق رکھنے والے سینیٹر طلحہ محمود N1 چترال سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ یہاں کے لوگ امید کرتے ہیں کہ ان کی کامیابی کے بعد چترال کے لیے وہ بھرپور آواز اٹھائیں گے، یہاں کی سڑکیں بہتر ہوں گی اور یہاں کی لوگوں کی زندگی میں بھی بہتری آئے گی۔ احمد زازگل مفتاح رقی، مدار نیوز، اپر چترال۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاؤالدین سے۔ ڈپٹی کمشنر ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر شاہد عمران مات اور DPO رضا صفدر قاسمی نے عام انتخابات 2024 کے سلسلہ میں تحصیل منڈی بہاؤالدین اور تحصیل ملکوال کے مختلف حساس پولنگ اسٹیشنز کا دورہ کیا۔ انہوں نے پولنگ اسٹیشنز کی سیکیورٹی، صفائی ستھرائی، باؤنڈری والز اور واش رومز میں دیگر سہولیات کا جائزہ لیا۔ ہمارے بیورو چیف عمیر بٹ کی رپورٹ کے مطابق اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ عام انتخابات 2024 کے پرامن اور منصفانہ انعقاد کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ اس ضمن میں تمام تر تیاریوں کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ ضلع بھر کے 80 انتہائی حساس پولنگ اسٹیشنز پر CCTV کیمرے نصب کیے جائیں گے۔ تمام تر حالات کو ضلعی کنٹرول روم میں مانیٹر کیا جائے گا۔ پولنگ ڈے پر کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے پولیس، محکمہ صحت اور ریسکیو 1122 کی ٹیمیں ہمہ وقت موجود رہیں گی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے مدار نیوز۔